अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरियम ज़ीशान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम थिंक टैंक। मेरे साथ मौजूद हैं अयाज मीर साहब, सलमान गनी साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब और रशीद साफ़ी साहब। नाज़रीन, बेयकीनी के समंदर में मुल्क की सियासी और मुआशी कश्ती अब भी हचकोले खा रही है। डॉलर की उड़ान का सिलसिला जारी है, टैक्स पर टैक्स लग रहे हैं, महंगाई की शरह में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा है, लेकिन ना तो डॉलर संभाला जा रहा है और ना ही सियासत संभाली जा रही है। इमरान खान फौरी इंतखाबात चाहते हैं, 2 असम्बलियाँ तहलील हो चुकी हैं और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक इलेक्शन कमीशन इंतजामात में मसरूफ़ है, लेकिन मरियम नवाज का मुतालबा है कि इंतखाब ज़रूर होगा, लेकिन उससे पहले एहतसाब होगा। इमरान खान कहते हैं कि चुन चुन कर आरोज़ लगाए जा रहे हैं और धांधली की तैयारियां अभी से शुरू हो गई हैं, तो वो इंतखाब जो अभी हुआ ही नहीं उस पर धांधली का शोर भी हमें पहले सुनाई दे रहा है। बहरहाल आइन तो तकाजा करता है कि 90 रोज़ में इलेक्शन हो और सुप्रीम कोर्ट के हुक्म को तस्लीम किया जाए, लेकिन गैर मुअय्यना इल्तवा नज़र नहीं आ रहा और इंतखाबात का इनेकाद होता भी दिखाई नहीं दे रहा है। ऐसे में अयाज साहब, बढ़ते सियासी दर्जा हरारत में आपको सिर्फ इंतखाबात खतरे में नज़र आ रहे हैं या सिस्टम ही खतरे में है? नहीं, हमें तो फिलहाल देखिए ना, देखना चाहिए कि प्रॉब्लम क्या है सिस्टम को। अगर ये जो आपने इकोनॉमिक सिचुएशन का बताया है, ये कोई खला में तो ये ख़राब पैदा नहीं हुआ। ये तो जो सियासी सूरत-ए-हाल मुल्क की ख़राब की गई है उसकी वजह से इकोनॉमिक सिचुएशन ख़राब हुआ है। पहले भी कई बार कह चुके हैं, कोई सिंगापुर की इकोनॉमी या हांगकांग की इकोनॉमी नहीं थी, चीज़ें चल रही थी, लेकिन ये जो बिल्कुल हम डूबने की तरफ गए हैं, ये जो सियासी इंजीनियरिंग यहाँ पे है उसकी वजह से है। तो ज़रूरत इसकी है कि आपने सियासी इस्तेकाम देना है। लेकिन यहाँ पे जो हम ये बात कहते हैं और इतनी बेमानी बात है, ये सियासतदानों को आपस में वो मसले हल करने चाहिए। मसला सियासतदानों का नहीं है। फिर मेन प्रोटैगनिस्ट्स, मेन एक्टर्स, एक तरफ डिपोज्ड प्राइम मिनिस्टर हैं इमरान खान, उनकी जमात, और दूसरी तरफ जिन्होंने जो मुहर्रिक बने सियासी इंजीनियरिंग के, जो दूसरी आप सियासी पार्टीज कहती हैं, वो मोरे हैं, वो आलेकार हैं, उनको सामने लाया गया है। उनकी अवाम में इस वक्त हैसियत नहीं है। इलेक्शन में होगी, जीत जाएंगे, स्वीप कर जाएंगे, मौलाना बाशानी बन जाएंगे, शेख मुजीबुर रहमान बन जाएंगे, भुट्टो बन जाएंगे, वो और बात है। इस वक्त नहीं है। तो ये हमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। इलेक्शन रुकवाने के पीछे कौन है? वही हैं जो कौम को वाज और नसीहत कर रहे हैं कि आपस में बैठें और साफ करें। अच्छा, जिले शाह के पीछे कौन है? फलानों के पीछे इबरत का निशान बनाने के पीछे कौन है? तो हमें कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। वो हैं। अब ये जो हमारे होनहार, काबिल कदर इंटरम ये जो बैठे हुए हैं चीफ मिनिस्टर यहाँ पे पंजाब में, वो जो अपनी हैसियत से कर रहे हैं, इशारे कहाँ से आ रहे हैं? हिज मास्टर्स वॉइस ऊपर बैठे हैं और बहुत ही होनहार हिज मास्टर्स वॉइस यहाँ बैठे हैं। तो इसमें कंफ्यूज होने की कतन कोई जरूरत नहीं है। ठीक है। जिदबाजी जो है, ये दो फरीक जो हैं, एक जो बड़ी जमात है, बड़ी जमात ना होती तो उसकी हैसियत ना होती। ठीक है। इसके पीछे अवाम ना होती तो इनकी कोई हैसियत ना होती। वो बेशक जो है रोज टेलीविजन पे खिताब करते रहें, अवाम की सपोर्ट ना हो तो सियासी तौर पे बेमानी रह जाते हैं। ठीक है। वो हैं। और दूसरे हैं जिसे हम क्या कहते हैं, हथरखे कहते हैं, एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं, मुक्तदरा कहते हैं। तो सोच की तब्दीली वहां पे आनी चाहिए, क्योंकि जो सोच की तब्दीली नहीं आ रही उसकी कीमत वो नहीं अदा कर रहे। ठीक है। उसकी कीमत मुल्क अदा कर। ठीक है, और पाकिस्तानी अवाम वो कीमत चुका रहे हैं। लेकिन सलमान साहब, ये जो जिद है फरीकैन के दरमियान, इसकी लपेट में सिस्टम तो नहीं आ जाएगा? देखें, ये जो सियासत है ये मुकालमे का नाम है, डायलॉग का नाम है कि दुनिया के जमहूरी माशरों में जो सियासत होती है उसमें बैठकर इश्यूज़ को हल किया जाता है। मैंने कल एक बात की थी कि खान साहब भी कहते हैं कि 2 नहीं 1 इलेक्शन, और ये भी कहते हैं कि 2 नहीं 1 इलेक्शन, लेकिन ज़िद और हटदर्मी है कि आपस में मिलकर नहीं बैठना। और वो जो इशारों की बात की जा रही है, ये पाकिस्तान की कौमी सियासी बदकिस्मती है कि ये सिस्टम इशारों पे ही चलता रहा है। कौन इशारों से मावरा था?
بات یہ کہ یہ جو کہا جی خلا نہیں رہتا، دیکھیں بات یہ کہ خلا کو پر کیا جاتا ہے عوامل کے ساتھ، اور طرز عمل کیا ہے؟ طرز عمل کیا یہ ہے کہ جی دوسرے جو ہیں وہ چور اور ڈاکو ہیں، میں نے ان کے ساتھ نہیں بیٹھنا اور ان کے ساتھ بیٹھنا ہے جن کے اشاروں کی بات کی جا رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جمہوری سسٹم میں اسی لیے استحکام نہیں آیا کہ سب کہتے ہیں کہ ہم ٹھیک ہیں، ہم جو ہے مسائل حل کر پائیں گے، لیکن آپ ذرا اٹھا کے دیکھ لیں جب مسند اقتدار پہ پہنچتے ہیں تو کیا مسائل حل ہوتے ہیں؟ کیا مشکلات کا سدباب ہوتا ہے؟ وہ اپنے مسائل حل ہو جاتے ہیں۔ یہی بات ہے نا کہ ملک پیچھے کی طرف گیا، یہ آگے کی طرف آ گئے، ملک ڈوب رہا ہے، ایک خاص طبقہ ہے، یہ جو سارے آپ دونوں طرف میں نام لے سکتا ہوں یہاں پر بیٹھ کے کہ یہ کوئی لوگ ہیں جو 30-40 سال سے جنہیں موقع پرست، ابن الوقت، اور پھر سارے وہی ہوتے ہیں کہ وہ جو تبدیلی سرکار آتی ہے ان کے دائیں بائیں سارے وہی تھے۔ میں آپ سے کہتا ہوں آپ مجھے نام لے دیں، میں اس وقت پیٹتا تھا، یاد ہے میں کہتا تھا کہ تحریک انصاف کی اصل ٹیم کو بروئے کار لائیں جو آپ کے ساتھ کھڑی رہے گی۔ پھر کیا ہوا؟ آج جو سارا انتشار اور خلفشار کی پوزیشن ہے یہ کس نے پیدا کیا ہے؟ ابھی معاشی صورتحال کی بات کی گئی ہے، اس میں کوئی اراء نہیں ہے کہ معاشی صورتحال ڈاواں ڈول ہے، موجودہ حکومت کی پالیسیز بھی کارگر نہیں ہوتی، لیکن معاشی صورتحال کو ڈاواں ڈول بنانے میں کس کس کا کتنا رول ہے ہم اس کی نشاندہی نہیں کرتے۔ ہم کہتے ہیں جی وہ ہاتھ رکھے جو ہیں وہ یہ، بھئی ہاتھ رکھے کسی کے محبوب بھی تو تھے نا، ہاتھ رکھوں کے بارے میں 3.5 سال کہا جاتا رہا کہ انہوں نے ہمیں بنایا بھی ہے، چلایا بھی ہے، اور پھر ان کی خدمات کے عوض میں ہم انہیں ایکسٹینشن بھی دیتے ہیں، اور پھر میر جعفر اور میر صادقوں کے ساتھ بیٹھ کے پھر کہا جاتا ہے کہ اگر آپ ہمیں لے آئیں تو ہم آپ کو تاعمر ایکسٹینشن دینے کے لیے تیار ہے۔ یہ قول و فعل کا تضاد ہے جس نے پاکستان کی سیاست کو یہاں لا کے کھڑا کیا ہے کہ لوگ اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ آج کہا جاتا ہے کہ عوام ان کے ساتھ ہیں۔ سر یہ جو عوام ہے نا وہ بالکل خاموش ہیں، عوام ساری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں کہ کون ہے اس وقت جو اس وقت ملک کے جو سلگتے مسائل ہیں اس کے حوالے سے سنجیدگی ظاہر کر رہا ہے۔ کوئی ایک لیڈر مجھے بتا دیں جو یہ کہتا ہو کہ ہم برس اقتدار آ کے 22 کروڑ عوام کے ریلیف کے لیے یہ بندوبست کریں گے۔ کیا ان کے پاس ٹیم موجود ہے؟ اور جب اقتدار میں آتے ہیں ٹیمیں آتی ہیں وہ IMF سے، لیکن آج کل شاہد خاقان عباسی صاحب بڑی سنجیدہ باتیں کریں، اس پر ہم آگے جا کر بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے ڈاکٹر صاحب آپ نے اس پروگرام میں اکثر اس خدشے کا اظہار کیا کہ آپ کو ڈر ہے کہیں سسٹم کولیپس نہ کر جائے، تو ایسی صورتحال میں پارلیمان کا بھی تو کوئی کردار ہونا چاہیے نا، پارلیمنٹ کہاں کھڑی ہے؟ چاہیے کا لفظ ہے نا، تو چاہیے تو اس ملک میں بہت سی چیزیں، اگر اور چاہیے اس کے بیسس پہ پاکستان کا ہر مسئلہ ہم حل کر سکتے ہیں، لیکن ایکچولی ہم اس کو حل نہیں کرنا چاہتے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم اپنے بہت ہی محدود سوچ کے فریم ورک میں رہ کر ہم ریاست کو، حکومت کو، آئین کو چلانا چاہتے ہیں۔ ہم اپنے آپ کو نہ جمہوریت کے ماتحت سمجھتے ہیں اور نہ آئین کے ماتحت سمجھتے ہیں۔ آئین ٹھیک ہے، جب تک ہماری خدمت کرتا ہے تو ٹھیک ہے، جب خدمت نہیں کرتا تو آئیں بائیں شائیں کریں گے۔ یعنی اس وقت بہت سے لوگ پاکستان میں کچھ سیاسی لیڈران 50ویں سالگرہ منانا چاہتے ہیں کیونکہ 10 نومبر 1973 کو آئین بنا تھا، 14 اگست 1973 کو نافذ ہوا تھا، لیکن میرے نزدیک آئین کو اس وقت بہت بڑا خطرہ ہے، اور وہ خطرہ ہے ایک ڈیلیبریٹ ایفرٹ ہے کہ آئین میں جو بات کہی گئی ہے کہ انتخاب ہونے چاہیے ان کو آپ دائیں بائیں کرنا چاہتے ہیں۔ اچھا جی وہ ڈیفنس والے یہ کہتے ہیں، فائنینس والے یہ کہتے ہیں، فلاں سیکٹری یہ کہتا ہے، فلاں سیکٹری وہ کہتا ہے۔ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ الیکشن کمیشن سیکرٹری سے بریفنگ کیوں لے رہا ہے۔ الیکشن کمیشن کو چونکہ اگر الیکشن کمیشن کی نیت صاف ہو نا تو وہ الیکشن ڈیفینٹ آرڈر دے کے کہ یہ الیکشن کا شیڈول ہے، اس طرح الیکشن ہوگا، اور اس کے بعد گورنمنٹ کو لکھے ایگزیکٹو اداروں کو کہ آئین کے آرٹیکل کے مطابق، سپریم کورٹ کے ججمنٹ کے مطابق الیکشن ہو رہا ہے اور آپ یہ ذمہ داریاں سر انجام دیں، اور ان کو دینی پڑیں گی۔ لیکن یہ کہ بریفنگ، سیکرٹری کی بریفنگ دیکھیے، سیکرٹری دیکھتا ہے منسٹر کی طرف، اگر منسٹر یہ کہتا ہے کہ الیکشن نہیں ہونا تو اسی قسم کی بریفنگ دے، اگر منسٹر کہتا ہے الیکشن ہو رہا ہے بریفنگ تیار کرو، اسی قسم کی بریفنگ تیار ہو جائے گی۔ اور یہ جو ہے نا اس وقت الیکشن نہ کروائیں گے نا، اگر الیکشن نہیں کروائیں گے تو سیاست دانوں کی، خاص کر جو رولنگ پارٹی ہوتی ہے،
اس کی جسٹیفیکیشن ختم ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی بنیاد ہے آئین. اگر آپ آئین کو توڑتے ہیں، اگر سیاستدان آئین کو توڑتے ہیں تو یہ شکایت نہ کیجیے کہ کوئی اور آئین کو توڑے گا. دیکھیے یہ جو نعرہ لگایا جاتا ہے کہ ریاست کو بچا رہے ہیں، سیاست کو قربان کر رہے ہیں، بھائی ریاست کو تو اس طرح نہیں بچایا جاتا. ریاست کو بچایا جاتا ہے جب آئین کو بالکل ریاست کو بچانا ہے تو آئین کی حفاظت بھی کریں نا، لیکن آئین میں آپ آئیں بائیں شائیں کر رہے ہیں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے تو انتخاب نہیں ہو سکتا. صافی صاحب ایسے میں خطرے میں انتخابات نظر آ رہے ہیں آپ کو یا سسٹم خطرے میں؟ انتخابات ہو جاتے ہیں تب سسٹم بچ جائے گا؟ مریم پتہ نہیں آپ کس سسٹم کی بات کر رہی ہے. سسٹم تو مجھے نظر آ ہی نہیں رہا اس وقت. کس آئین کے تحت جو ہے یہ ملک چل رہا ہے، کن اخلاقی بنیادوں کے تحت جو ہے اس ملک کو چلایا جا رہا ہے. میں صرف حکومت کی طرف میرا اشارہ نہیں ہے، تمام جو مقتدر ادارے ہیں اور سیاہ و سفید کے مالک جو ہیں انہوں نے کب نظام کو ملوث خاطر رکھا ہے. اگر ہم بہت زیادہ پیچھے نہیں جاتے، یہ 73 آئین کی بات ہو رہی ہے، اس کے بعد اس آئین کے ساتھ کیا کچھ نہیں ہوا. ضیاء الحق صاحب کی بات یہاں پہ بار بار آپ کے اس پروگرام میں اس کا تذکرہ ہوتا ہے 77 کے واقعات کا. یہی جو احتساب پہلے اور اس کے بعد انتخاب، پھر ہم نے دیکھ لیا کہ لوگوں کے محبوب قائد کا اس زمانے کا ذوالفقار علی بھٹو کا پھر کیا انجام ہوا، اور نظام وہی قائم رہا. جن کے ہاتھ میں ڈنڈا تھا انہوں نے اسی نظام کو جب تک وہ چلانا چاہ رہے تھے، جب تک وہ حیات تھے تو وہی نظام چلتا رہا. پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ مشرف نے بھی یہی آئین تھا، یہی پاکستان کی سیاسی جماعتیں تھی، انہوں نے بھی اس نظام کو اپنی مرضی سے چلایا اور جب تک وہ اقتدار میں تھے، اور حتیٰ کہ ایک عدالت نے پھر انہیں کیپٹل پنشمنٹ کی سزا دی، ان کو سزائے موت کی سزا سنائی، لیکن کسی پہ بھی عمل درآمد نہیں ہوا. اور ہم آخر میں جو کچھ صحافی اور کچھ جو تجزیہ کار ان کو کہتے رہے کہ آئین شکن اور پاکستان کے باغی اور پتہ نہیں کیا غدار اور اس قسم کے ان کو القابات سے نوازا گیا، لیکن ہوا کچھ بھی نہیں، اور اب وہ اپنی طبعی موت جو ہے وہ مر کے اس دنیا سے چلے گئے ہیں. اب جو ہماری جو وفاقی حکومت قائم ہے وہ کس نظام کے تحت اگر بیٹھی ہے، تو پھر اگر آئین کے تحت بیٹھی ہے تو پھر تو آئین کا تقاضا یہی ہے جو اس وقت فی الوقت ان کی جو فوری طور پہ جو ایک رسپانسبلٹی بن رہی ہے، تو آئین کے ان شکوں سے اور آئین کی اس ذمہ داری سے وہ کیوں کترا رہے ہیں؟ اگر وہ خود آئین پہ عمل نہیں کر رہے ہیں تو دوسروں سے وہ ان کا مطالبہ پھر ناجائز ہے. اسی طرح عمران خان صاحب نے بھی اسی آئین کے ساتھ کئی دفعہ کھلواڑ کر چکے ہیں اور اب بھی کھیل رہے ہیں. جن آئینی شکات نے ان کو پابند کیا ہے کہ وہ عدلیہ کا احترام کریں گے، وہ اداروں کا احترام کریں گے، وہاں پہ وہ پھر آئین کو ایک سائٹ پہ رکھ دیتے ہیں. زمان پارک کے کسی ایک سائٹ ٹیبل پہ وہ ان کو اگر کوئی آئین کی کتاب وہاں پہ موجود ہو تو وہ پھر ایک سائٹ پہ بند ہی رہتی ہے. لیکن جب ان کو اپنی سیاست کے لیے آئین کا سہارا لینا پڑتا ہے تو پھر اس کا گردان شروع ہو جاتا ہے. تو یہ ایاز صاحب نے بہت پرمغز بات کی، اس پہ سوچنا چاہیے. عمران خان صاحب کو اگر کسی سے واقعی بات انہوں نے جو دہائی دی تھی جنرل عاصم منیر صاحب سے ملنے کے حوالے سے، ان کے جو گلے شکوے جو سامنے آئے تھے پھر جن سے وہ انہوں نے پھر انکار بھی کیا کہ انہوں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، تو ان کو اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنی ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے منظور نظر سیاسی قوتوں سے بھی ہاتھ ملانا پڑے گا عمران خان صاحب کو. تب لیکن وہ تو نیوٹرل ہو چکے ہیں اور انہوں نے صاف ہوگا. الفاظ میں کہہ دیا کہ سیاستدان اپنے مسئلے خود حل کریں. اب خان صاحب کا بھی یہی ماننا ہے اور ایاز صاحب آپ کا بھی یہی ماننا ہے کہ واحد حل انتخابات ہیں. خان صاحب نے خود اسمبلیاں تحلیل کی، معاملہ سپریم کورٹ میں گئے، الیکشن کی تاریخ آ گئی، لیکن ابھی الیکشن ہونا ہے اور آپ پہلے ہی کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی شروع ہو چکی ہے، آروز کو متنازع بنا رہے ہیں. یہ دیکھیں بالکل آپ مس لیڈنگ آپ کر رہے ہیں. آپ نے یہ پہلے وہ دھاندلی کا وہ کر دیا. انہوں نے یہ بات کی ہے. انہوں نے کیا بات کر دیا؟ مس لیڈ نہ کریں، کوئی ایسے دھاندلی کی بات نہیں ہوئی. ایاز صاحب ان کا بھی انٹرویو آن ایئر جا رہا تھا. دس از ایبسلیوٹلی آپ مس لیڈ کر رہی ہیں اور آپ کو نہیں کرنا چاہیے.
बात है इलेक्शन की। इलेक्शन करवाने हैं या नहीं करवाने, ये इमरान खान डिमांड नहीं कर रहा, ये आपका आइन डिमांड करता है। विल यू होल्ड इलेक्शंस और नॉट? और ये कोई फर्जी किताबी बातें, एकेडमिक डिस्कशन नहीं है। इकोनॉमी हमारी तबाह हो गई है, होने को नहीं जा रही। हम तबाही के धाने पे नहीं हैं, धाने से हम गुजर चुके हैं। आपने और कितनी तबाही करनी है? मजीद तबाही की गुंजाइश रह गई है? आप इसहाक डार से पूछ लें, तबाही की गुंजाइश नहीं रही। मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से आप पूछ लें, इसहाक डार के चेहरे से आप पूछ लें। ये कोई एकेडमिक हम बात कर रहे हैं या कोई यूनिवर्सिटी सेमिनार हम कर रहे हैं? हमें हमदर्दी है जो इंतखाबात से भागना चाहते हैं, क्योंकि उन्हें पता है, और हम उनकी फहम व फिरासत को दाद देते हैं कि उन्हें पता है कि हमें जूते पड़ेंगे। आम जूते नहीं पड़ेंगे, भिगो के पड़ेंगे, इसलिए वो करने अक्लमंदी दानिश दिखा रहे हैं। पर आप भागना चाहते हैं, और ये जो यहां पे लाहौर में हो रहा है 144 लग रही है। इलेक्शन की डेट सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इस वक्त होनी चाहिए, इलेक्शन की तरफ जाना है, तो इलेक्शन बगैर रैलीज, बगैर पॉलिटिकिंग, बगैर मोबिलाइजेशन कल होगी ना, कल रैली कर रहे हैं खान साहब, लेकिन PSL की ये वजह आप से कर हुआ है। ये आप कर रहे हैं, तो आप करना क्या चाहते हैं? आपके पीछे जो डिप्टी कमिश्नर लाहौर है इंतजामिया, उसके पीछे कौन है? मोहसिन नकवी साहब है। मोहसिन नकवी साहब के पीछे कौन है? भाई ये एजेंडा किसका है? लेकिन रीजन वैलिड था ना, ये जो PSL है, की वजह से रैली मंसूख हुई ना। आप ये करना चाहते हैं कि यहां पे खलवाड़ हो, यहां पे गड़बड़ हो, यहां पे तबाही हो, यहां पे जिले शाह की लाशें हों, ताकि आपको जवाब मिले कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन खराब है, इलेक्शन नहीं हो सकते, ये आप चाहते हैं। और ये करके चले आप इसमें कामयाब हो गए तो आपकी सिचुएशन संभाल लेंगे, इकोनॉमी को स्टेबिलिटी मिल जाएगी, मुल्क में इस्तेकाम आ जाएगा। मतलब कोई अकल और दानिश से काम लें भाई, तारीख पाकिस्तान पे कोई नजर डालें। आपने मदाखलत इंजीनियरिंग 75 साल पे मुहित है, आप कहां कामयाब हुए? कुछ अपने किए पे देख लें कि जब ऐसी इंटरवेंशन मुदाखलत होती है नताइज क्या निकलते हैं। ये प्लीज कोई एकेडमिक डिस्कशन नहीं है। ठीक है, लेकिन मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जरा स्क्रीन भी देख लें। खान साहब के बयानात भी चल रहे हैं, तो धांधली से मुतालिक उन्होंने बात की है। एक तो खान साहब का धांधली का बयान जो अभी से इलेक्शन को मुतनाज़ बनाने के लिए काफ़ी है। दूसरा, मरियम नवाज साहिबा जो तकाजा कर रही हैं, वो अपने वालिद के साथ होने वाली ज़्यादतियों का अजाला चाहती हैं। लेकिन क्या ये अजाला इस लिहाज से दुरुस्त होगा कि आप ये ख्वाहिश रखें कि खान साहब को सियासत बदर कर दिया जाए? देखें, जो आपने धांधली के इल्ज़ामात की बात की है, तो ये हमारी स्क्रीन पे चल रहा है और ये गलत नहीं चल रहा। और इसलिए कि खान साहब की अपनी एक तारीख भी है। बाजे कि क्या हम तारीख से इनराफ कर रहे हैं कि जी वो जिस इलेक्शन में हर इलेक्शन जिसमें वो नहीं जीते, वो धौंस और धांधली का इलेक्शन होता है, और जो पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा धांधली ज़्यादा इलेक्शन है वो उनके नज़दीक दुरुस्त है। तो मैं इसीलिए ये बात कहता हूँ कि ये सारे मामलात इस तरह चलेंगे नहीं। आईने पाकिस्तान की बात हो रही है, क्या इलेक्शन कमीशन आईने पाकिस्तान से इनराफ करेगा? क्या पाकिस्तान के अदारे आईनी पाकिस्तान से इनराफ करेंगे? आईने पाकिस्तान मसाइल का हल पेश करता है, मसाइल हम पैदा करते हैं, आईने पाकिस्तान उसका हल पेश करता है। और अगर हम आईने पाकिस्तान को बुरेकार लाए होते तो हम इस नैश पे खड़े होते कि पाकिस्तान का कोई इदारा अपना काम करने के लिए तैयार नहीं था, वो दूसरे इदारे में। दूसरी बात, आप जो मरियम नवाज साहिबा के हवाले से कहती हैं, देखिए बात है कि हर पॉलिटिकल पार्टीज़ का और पॉलिटिकल लीडरशिप का अपना एक प्रोग्राम है, अपना एक मंशूर है, उन्होंने उस पर कारबंद होना है। मैं जो बात यहाँ पर बार बार एक कह रहा हूँ कि अगर आपको पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की तायीद और हमायत हासिल है तो आप सियासी तर्ज़ अमल अख्तियार करें। मैंने कल यहाँ पर एक बात कही थी और मैं समझता हूँ बहुत अच्छा किया तहरीक इंसाफ ने। आज उन्होंने एक साहिब फैसला किया, इस पर हम बात कि करेंगे। उन्होंने अच्छा, इस पे बाद में बात है कि अगर आप सियासी तर्ज़ अमल इख्तियार नहीं करेंगे तो मुल्क के अंदर इंतशार रहेगा, और जिस कैफियत में इलेक्शन होने जा रहे हैं, इस कैफियत का तदारक करना किसकी जिम्मेदारी है? क्या पाकिस्तान के अदारे करेंगे? ये पाकिस्तान के सियासतदान करेंगे। और हमारा बड़ा अलमिया ये है, हम इक़्तिदार में हों तो सब कुछ ठीक है, हम इक़्तिदार से बाहर हों तो यहाँ पर एक जुल्म है, एक तशद्दुद है, एक बेराह रवी है। बात है कि ये जो दौरे पैमाने हैं, इन्होंने पाकिस्तान को आज यहाँ लाके खड़ा किया है कि लोगों को कुछ नजर नहीं आ रहा कि आप इक़्तिदार में थे तो ठीक है। आज आइन कानून सब कुछ
کہ وہ جی میری ذات کے گرد گھومنا چاہیے، اس کے علاوہ نہیں، یہ جمہوریت نہیں ہے، یہ بدترین آمریت ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب جو اس وقت ماحول پروان چڑھ چکا ہے، الزامات کی سیاست ہے، انتقام کی سیاست کی بات کی جا رہی ہے، اور اس پر خان صاحب کے ایسے بیانات، کیا انتخابات سے استحکام ممکن ہو پائے گا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس کا ریورس کوشچن یہ بنتا ہے کہ اگر انتخاب نہ کروائے جائیں تو یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ بالکل نہیں۔ تو پھر آپ کو دیکھیے جمہوری نظام میں اگر آپ تھوڑا سا بھی بلیو کرتے ہیں تو جب اس قسم کی کنفیوژن پیدا ہو جاتا ہے، انسرٹینٹیز پیدا ہو جاتی ہیں، تو پھر آپ عوام کے پاس جاتے ہیں۔ یہ ایک سٹینڈرڈ جمہوری طریقہ ہے۔ باقی اگر آپ نہیں کرنا چاہتے وہ آپ کی مرضی ہے، پاکستان میں بہت کچھ ہوتا رہا ہے، اور اس میں جو ہے ایک انتخاب بھی ایک طریقہ ہے۔ انتخاب جو ہے نا مسئلے کا حل نہیں ہوتا، انتخاب ایک راستہ دیتا ہے جس میں کہ آپ کے پاس اپرچونٹی ہوتی ہے کہ جو نئی حکومت آتی ہے اس حکومت کو چونکہ عوام کی سپورٹ حاصل ہوتی ہے تو لہٰذا کم از کم 1 سے 1.5 سال تک اس حکومت کے پاس ڈیسیجن لینے کی کیپیسٹی ہوتی ہے اور وہ اسٹرانگ ڈیسیجن لے سکتی ہے۔ اگر نہ لیں، اس اپرچونٹی کو ضائع کر دیں، وہ علیحدہ بات ہے، لیکن اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی اپرچونٹی نہیں ہے۔ اگر آپ الیکشن نہیں کرواتے تو پہلے تو ہے کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہے۔ یہی ہے اگر سیاستدان آئین کی پرواہ نہیں کرتے تو پھر دیکھ لیں، آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ اوروں کو بھی یہ اپرچونٹی آپ کرتے ہیں۔ اور یہ ڈاکٹرن آف نیسیسٹی ہے کیا؟ جو اس وقت جو سیاستدان باتیں کر رہے ہیں، رولنگ پارٹی جو باتیں کر رہی ہے کہ اس لیے نہیں ہو سکتا کہ یہ چیز ہے، اس لیے نہیں ہو سکتا کہ یہ چیز ہے، اس لیے نہیں ہو سکتا کہ وہ چیز ہے، یہ ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ موجودہ حالات کے تقاضے یہ ہیں کہ آئین کو ایک طرف رکھ دیا جائے، اسے کہتے ہیں ڈاکٹرن آف نیسیسٹی۔ اپنے وقتی ضرورت کے تحت آئین کو ہرگز ایک سائٹ پہ نہیں رکھا جا سکتا۔ لیکن صافی صاحب اس سے پہلے جو دھاندلی کی بات کر رہے ہیں خان صاحب کہ ابھی سے دھاندلی کی تیاری شروع ہو گئی ہے، ایسے میں انتخابات کے نتائج کون تسلیم کرے گا پھر؟ دیکھیے، ایک تو خان صاحب کو آروس کے پاور کا پتہ ہے، خان صاحب کو RTS کی اہمیت کا بھی پتہ ہے، خان صاحب کو نگران حکومتوں اور ان کی جو ایاز صاحب جس طرح فرما رہے ہیں کہ یہ جو نقوی صاحب ہے کہ ان کے پیچھے کون لوگ ہیں، ان لوگوں کی قوت سے بھی وہ آگاہ ہے۔ ان کے خدشات بالکل بجا ہے۔ جس طریقے سے 2018 میں ان کے حق میں پورے سسٹم کو مفلوج کر کے، ناکارہ کر کے، استعمال کر کے ان کو اقتدار دلوایا گیا تھا، تو خان صاحب کو بھی شاید اس وقت آئینے میں جو ہے وہی چیزیں نظر آ رہی ہے جو ان کی ایما پہ اس وقت کے اسٹیبلشمنٹ نے ان کے مخالفین کے ساتھ کیا ہے۔ تو میں اس بات سے خان صاحب کے خدشات کو بالکل جائز بھی سمجھتا ہوں اور PTI کے لیے خطرناک بھی سمجھتا ہوں، کیونکہ اس ملک میں الیکشن وہی لوگ ملتوی کروا سکتے ہیں جو لوگوں کو غیر مرئی طریقوں سے الیکشن جتوا سکتے ہیں۔ یہ کسی الیکشن کمیشن، یہ کسی شہباز شریف صاحب کا، یہ کسی رانا ثناء اللہ صاحب کی بس کی بات ہی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب اس بات سے آگاہ ہیں کہ اس وقت جو ہے یہ جو قوتیں ہیں ان کے ساتھ بظاہر نہیں ہے، اس لیے ان کا ڈرنا جو ہے وہ بنتا ہے۔ اور یہ جو الیکشن کے التوا کے حوالے سے آئین کی بار بار جو وائلیشن کی بات ہو رہی ہے، میں ذاتی طور پر تو میں یہی مطالبہ بھی ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ الیکشن عدالتی احکامات کے مطابق ہو، لیکن اسی آئین نے انتظامیہ کو بھی اختیار دیا ہے، تو پھر یہ قانونی منشگافیہ ہو جاتی ہے، قانونی جو ہے وہ دندہ گورکھ دندہ اس سے بن جاتا ہے۔ یہ پھر اس پہ آئینی بحث ہونی چاہیے اور یہ کسی آئینی فورم پہ تمام گفتگو ہونی چاہیے۔ تھنک ٹینک کی بس کی یہ بات نہیں ہے کہ ہم یہاں پہ ڈیسائیڈ کریں کہ الیکشن کمیشن آئین کی خلاف ورزی کر رہا ہے یا انتظامیہ الیکشن، ذمہ داری تو الیکشن کمیشن کی ہے نا الیکشن کروانا۔ منگل کو الیکشن کمیشن ایک اہم اجلاس کی صدارت بھی کر رہا ہے، معاملہ دیکھتے ہیں منگل تک کیا ہوتا ہے۔ ہمیں فی الحال پروگرام میں آگے بڑھنا اور بات کرنی ہے۔ PTI نے آج ایک دانشمندانہ فیصلہ کیا ہے، کل تک اپنی ریلی ملتوی کر دی، لیکن یہ بار بار جو 144 کا نفاذ ہو رہا ہے، یہ کیا معاملہ ہے، اس پر بات کریں گے اس بریک کے بعد۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक नाज़रीन। आज लाहौर की सड़कें एक बार फिर तसादुम से बाल बाल बच गईं। उधर रैली का ऐलान था, इधर 144 नाफिज हो गए, लेकिन तहरीक इंसाफ ने दानिशमंदाना फैसला किया और रैली को कल तक के लिए मुलतवी कर दी। अब यासब कल खुद चेयरमैन तहरीक इंसाफ रैली की क़यादत करेंगे, लाहौर की सड़कों पर निकलेंगे, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी भी है। फिर मुखालिफिन जवाब तो फराहम करेंगे ना। आज जो आपने कहा ना तसादुम से बच के, और इंतज़ामिया के दिल बैठे होंगे, क्योंकि बड़ी खूबसूरती से लाहौर इंतज़ामिया इस सोच और पॉलिसी पे कारबंद है कि यहाँ पे तसादुम हो, गड़बड़ हो, मैदान जंग हो। यहाँ पे अब मैं ज़िले शाह का बार बार नाम नहीं लेना चाहता, ना उसकी मेडिकल रिपोर्ट का हवाला देना चाहता हूँ, ना ये कहना चाहता हूँ कि वो कौन सा अनोखा एक्सीडेंट था जिससे एहसास एजा जो एक इंसान के होते हैं उस पर भी चोटें लगी। वो हमें बता तो दें कौन सा है, कहाँ से कोई। लेकिन रैली का उन्होंने कहा है आप जब मर्जी अपनी सियासी सरगर्मियां जारी रखें, इसलिए वो कल है, वो मेरी बात सुन लेना, आप वो बिल्कुल बेताब हो जाती हैं जब ज्यादा यहाँ पे जाता है, तो आपका वो बीच में से बिल्कुल वो बेताब ना, थोड़ा सा मैं चाहती हूँ आप पॉइंट पे रहा करें ना। पॉइंट पे मैं कह रहा हूँ, यही पॉइंट है कि वो चाहते हैं कि कोई जवाब मिले और तहरीक इंसाफ उनको जवाब फराहम नहीं कर रही। अवामी शो भी है, वहां जाके देख लें। जी जी, कभी शो खत्म हो तो आप हमें दावत दें, थिंक टैंक वहां देख तो लेना कैसे है, लंगर लगे हुए हैं, खाने पक रहे हैं, तो आपने हलवे, देनी सारे है, एमएनए फलाने जो उम्मीदवार हैं वो सारे वहां पे। आप ऐनी वो जो शाहिद हैं। कहते हैं ना, वो जो कहते हैं अवाम सियासी अमल, वो ये सियासी अमल नहीं तो और क्या है? ये कोई टीटीपी का अमल है? कोई टीटीपी के ये आदमी आए हैं, उन्होंने मशीन गनें लगाई हुई हैं? या ये आप कहेंगे कि जिले शाह वाला है, वो सियासी अमल होता है? वो आप करना चाहते हैं? वो सियासी अमल दिखा रहे, रैली निकालना चाहते हैं। बहाना क्या? पीएसएल का मैच, और पीएसएल का मैच इस तरफ है, रैली उनकी वहां निकल रही है रेलवे स्टेशन की तरफ, दाता दरबार की तरफ। आज मतलब लेकिन मुल्क भर से लोगों ने इकट्ठा होना था ना। हैं जी, मुल्क भर से लोगों ने इस रैली में इकट्ठा होना था, मकबूल लीडर हैं। आप कह रही हैं कि मुल्क भर से होना था, आप तो कह रही हैं यहाँ पे हमें कह सपोर्ट है ही नहीं, नहीं। खान साहब के वो दीवाने है, बहुत अगर है ना। तो करने और सियासी अमल क्या होता है? ठीक है, जवाब फराहम वो नहीं कर रहे, और आपके ये दिल अच्छी बात बैठ है। गए नहीं, ये बहुत अच्छी बात कि है। क्यों नहीं, आज क्यों खान नहीं? साहब का ये फैसला लेकिन बहुत अच्छा लगा, दानिशमंदानी का फैसला किया। लाहौर इंतजामिया ने फिर कोशिश करनी है इश्तियाल दिलाने की। लेकिन ये गिला भी किया गया सलमान साहब कि एक सियासी जमात है जिसको आप सियासी सरगर्मियां जारी रखने की इजाज़त दे रहे हैं, दूसरी सियासी जमात पे सारी कदगनें लगाई गई हैं। वजह मेरा ख्याल है जिस सियासी जमात की वो बात कर रहे हैं, मैंने तो अभी तक कोई उनकी ऐसी लाहौर में एक्टिविटी नहीं देखी, लेकिन उन्होंने वर्कर्स जो कन्वेंशन आज हो रहे हैं। मुलतवी किया है ना कल के लिए, ये उनका एक साइब इकदाम है, और सियासत हिकमत के साथ मशरूत होती है। अगर यही काम वो 8 तारीख को भी कर लेते, देखें अगर पीएसएल को बुनियाद बनवाया तो उस वक्त 2 ख़वातीन के आलमी दिन पे 2 मार्च थी, और 8 मार्च का दिन था। तो उस वक्त भी उन्होंने यही बात करते हुए कहा था कि आप इसे मुलतवी कर दें, लेकिन अगर वो मुलतवी कर दिया जाता तो ज़िले शाह की डेथ इस तरह से ना होती। मैं समझता हूँ कि अब कल खान साहब लाहौर में कर रहे हैं, तो एक तरीक़ेकार होता है इंतज़ामिया के साथ, हुकूमत के साथ। मोहसिन नकवी साहब ने बिल्कुल दुरुस्त कहा है कि सियासी एक्टिविटी की इजाज़त है और कल दे रही है। देखिए कल आपकी रैली जो है हर हवाले से पुरअमन भी होगी और सिक्योरिटी इकदाम भी होंगे, और आपने सेक्रेटरी होम को, लाहौर के डीसीओ को, लाहौर के डीआईजी को बाकायदा अपने रूट से आगाह किया है, वो इसका बंदोबस्त कर रहे हैं। ये तरीक़ेकार होता है सियासी। अगर आप ये समझें कि आप जब मर्जी और जिस भी इवेंट को बुनियाद बनाकर आप सड़कें बंद कर देंगे, आप जलसे जुलूस और एहतजाजी रैली, देखिए आईने पाकिस्तान की जब हम बात करते हैं ना, तो आईने पाकिस्तान पॉलिटिकल पार्टीज़ को, पॉलिटिकल लीडरशिप को इज़हार राय की और एहतजाज की इजाज़त देता है। और वही आईने पाकिस्तान जो इंतज़ामी अदारे हैं उन्हें अवाम के अमन आमा के लिए, अवाम के जानो माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फरीज़ा सर अंजाम देने का भी इख्तियार देता है। और ये बार बार कहना कि जी वो निगरान, भाई निगरान किस पार्टी से हैं? ये निगरान ज़रा उठा के देख लें किन किन पार्टियों से। मैं नहीं समझता कि इस वक्त कोई ऐसी सूरत तारी है। अलबत्ता जो एक तरीक़ेकार है उसी तरीक़ेकार के मुताबिक कल आपकी रैली होगी। जहाँ तक आपने कहा कि जी वो कोर्ट जाएंगे या नहीं, बात यह कि कोर्टों से उन्हें इंसाफ मिल रहा है, उन्हें जाना चाहिए, और बात यह कि कोर्टें अदल इंसाफ की फराहमी के लिए होती हैं। देखना ये होगा ना कल अब अदालत में वो क्या जवाब पेश करेंगे, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। कई सारे सवाल खड़े होंगे।
वेलकम बैक नाज़रीन। पीटीआई ने आज अपनी रैली को मुलतवी किया और कल अब खान साहब लाहौर की सड़कों पर निकलेंगे। डॉक्टर साहब, कल एक बड़ा शो होगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अच्छी बात है, इंतखाबी माहौल बनेगा। ये इंतखाबी माहौल तारी होता आपको दिखाई दे रहा है? देखिए, वो तो कल आएगा तो पता लगेगा क्या होगा। आज का जो सेक्शन 144 था वो अफसोसनाक है। जैसे मैंने कल भी कहा था कि जब इलेक्शन कैंपेन शुरू हो जाए तो इस किस्म के पाबंदियां नहीं लगाई जाती, फैसिलिटेट किया जाता है। और जो है ये इससे बात नहीं बनती। अब कल आपको लगता है पीएसएल का एक जवाब फराहम किया गया? देखिए 8 तारीख को सेक्शन 144 लगा, बाकी सारी एक्टिविटीज़ लाहौर में हुई हैं। पीएसएल में क्या वहाँ 5 आदमी नहीं इकट्ठे होते थे? 5 जो वो पीएसएल के लिए जा रहे थे तो क्या वो 5 से ज़्यादा आदमी इकट्ठे नहीं होते थे? अच्छा, और औरतों की मार्च भी हुई है, लेकिन 144 सिर्फ एक जगह लगा है। और आज भी सारी एक्टिविटीज़ हुई हैं, साइकिल रेस भी हुई है, पीएसएल भी हो रहा है, पाबंदी भी लग रही है। तो मेरा पॉइंट ये नहीं है कि क्या है क्या नहीं है। ये पाबंदियां इलेक्शन में नहीं लगनी चाहिए। और कल अगर हो रही है देखेंगे, अगर अच्छी हो गई, अगर ये रैली हो गई तो बड़ी अच्छी बात है। अगर एडमिनिस्ट्रेशन फैसिलिटेट कर रही है तो सवाल ये है कि 8 तारीख को क्या वजह थी कि डंडे सोटे ले खड़े थे? मैंने तो देखा है, यानी मैंने तो आंखों से ब्लॉकेट किया हुआ सड़क आंखों से देखी, वहाँ कम से कम घंटा मैं खड़ा रहा हूँ उस जगह जहाँ ये ब्लॉकेट था। तो सवाल ये है कि अगर रवैया बदला है तो ये 8 को भी हो सकता था, आज भी हो सकता था, क्योंकि आप बैठ के फैसले करते हैं। लेकिन उसको आज पहले रिफ्यूज़ल किया डीसी ने, और डीसी जो है वो गवर्नमेंट का हिस्सा होता है। डीसी जो इस वक्त तो खातून है गलबन लाहौर की डीसी जी, तो वो डीसी जो होता है एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा होता है। वो जिम्मेदारी जो टॉप ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है उधर चली जाती है। तो इसलिए चलिए अच्छी बात है, और इस वक्त फैसिलिटेट करना चाहिए हुकूमतों को। और हम यही उम्मीद करते हैं कि ना सिर्फ कल रैली होगी, बाद में बाकी पार्टियां भी रैली करें और उनको इंतजामिया को फैसिलिटेट करना चाहिए, इंतखाबी माहौल रास्ते में रोड़े नहीं अटकाने चाहिए। ठीक है साफी साहब, आपको क्या लगता है, आपके ख्याल में बार बार दफ़ा 144 का निफाज क्या जाहिर करता है? देखिए, ज़ाहिर तो इससे बदनीयती ही हो रही है। इमरान खान साहब को घर तक महदूद रखना ही हमें ये कहना पड़ रहा है कि इसका मकसद तो बज़ाहिर यही नज़र आ रहा है। लेकिन ओवरऑल अगर हम इंतखाबी माहौल की बात करें तो उसके आसार अभी नज़र नहीं आ रहे। आप जानती है कि इलेक्शन कमीशन ने 32 हलकों में जो कौमी असम्बली के ज़िमनी इंतखाबात होने थे मार्च में, ग़ालिबन 16 और 19 मार्च को, उसको भी मुलतवी कर दिया है आज। तो हालात उस तरफ जा रहे हैं जिसके हवाले से ख़दशात ज़ाहिर किए जा रहे हैं कि इलेक्शन से राह फरार है, एक बात। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब कब से आईन और क़ानून और दफ़ा 144 को उन्होंने, माजी में तो कोई ऐसी नज़ीर नहीं है कि उन्होंने दफ़ा 144 को मलहूज़ ख़ातिर रखा हो या उसका एहतराम किया हो, माँ सिवाय ये जो एक दफ़ा पहले लाहौर में 2 दिन पहले जो उन्होंने मुलतवी किया, और आज इसी इस्लामाबाद में हमने देखा था कि दफ़ा 144 का निफाज होता और ख़ान साहब अपनी जो है लाओ लश्कर के साथ शहर पे हमलावर होते और दफ़ा 144 की ऐसी की तैसी वो कर देते। रावलपिंडी में हमने देखा है, बहुत सारे और शहरों में दफ़ा 144 के नफाज के बावजूद इमरान खान साहब ने अपनी क़ुव्वत का इजहार किया है। इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अयाज साहब तो कह रहे हैं कि वहाँ पे हलवे भी बन रहे हैं, वहाँ पे देगे भी चढ़े हुए हैं। तो ये जो भी इस तरह की जो भी सियासी जमातें इस बात पे मजबूर हो जाएं कि उनको हलवा की देगे चढ़ानी पड़े या फिर बिरयानियों की पैकेट तकसीम करने पड़े, तो उनको कोई मसला होता है क्राउड जमा करने में। तो मेरा अपना अंदाज़ा ये है कि ख़ान साहब को शायद वैसे या ख़दशा है या उनको आवाम की तरफ से वो रिस्पांस कम से कम रैलियों के हवाले से फ़िल वक्त नहीं मिल रहा। और कल के दिन उनके लिए ज़्यादा सूदमंद इसलिए भी है कि जब उनकी किसी अहम केस में पेशी होती है तो वो ऑडियो तो अभी सामने आई है जो फवाद चौधरी साहब अपने भाई को जो समझा रहे थे कि ट्रक जाके हमने खड़ा कर देना है,
تو ٹرک جب روڈ پہ ہوتا ہے تو پھر عدالتوں سے ان کو اتفاقاً پھر ریلیف بھی ان دنوں زیادہ آسانی سے مل جاتا ہے. تو آج کی بجائے کل ان کا ٹرک پہ سوار ہونا جو ہے ان کو اپنی سیاست کے لیے زیادہ سودمند شاید نظر آ رہا ہے. اس لیے انہوں نے دفعہ 144 کا آج احترام کیا, جو اچھی ٹھیک ہے. بات دیکھتے ہیں کل کی ریلی تصادم کیا رنگ جماتی ہے. اور آج ہمارے پروگرام کا آخری دن ہے. اگلے ہفتے جب ہم آئیں گے اس امید کے ساتھ چھوڑے جاتے ہیں کہ ملک کی سیاست میں کچھ مثبت پیش رفت ہوئی ہوگی. آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. آپ سے انشاءاللہ اگلے ہفتے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.